बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब होगा दमादम मस्त कलंदर। अलीमा खान ने शहबाज शरीफ की पेशकश मुस्तरद कर दी। भगोड़ों का वजीर आजम को खत मिल गया। नई आईनी तरमीम गैर शरई है। मौलाना फजल रहमान की नई मंतक। इंडिया का एक और मिसाइल तजुर्बा और एक और धमकी। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा। पीटीआई की सियासत से आप एहतजाजी मुजाहरे, ये डांस वांस, गालम गलोच और करप्शन निकाल दें तो पीछे क्या रह जाता है। तो इमरान खान की रिहाई के लिए आज इसकी बहनें स्ट्रीट एजुटेशन की कॉल दे रही हैं। मैं कहता हूं आज आप इमरान खान को रिहा कर दें, कल इमरान खान बाहर आती ही खुद लॉन्ग मार्च की कॉल दे देगा। आप मेरी बात से इत्तफाक नहीं करते तो बेशक आजमा के देख लें। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पीटीआई को मुफाहमत और मुज़ाकरात की पेशकश करके वक्त ज़ाया किया। अब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि सुहेल आफरीदी को आजमाए बगैर पीटीआई चैन से बैठ जाए। सुहेल आफरीदी को इस्लामाबाद तक अब एक लॉन्ग मार्च तो करना पड़ेगी। अडयाला जेल के बाहर इसी मुमकिन लॉन्ग मार्च के लिए एक मोमेंटम बनाया जा रहा है। जिस तरह इमरान खान ने टांग पे प्लस्तर चढ़ा के कई महीने तक खुद को रियासती तशद्दुद का निशाना साबित करने की कोशिश की थी ना, ठीक उसी तरह कल अलीमा खान जेल के बाहर प्लास्टिक सूट पहन के वाटर कैनन का मुकाबला करने की एक्टिंग करती रही है। हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को ललकारती रही है। इसके साथ ही फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुज़ाकरात की भीख मांगती रही है। सुने जरा। मुज़ाकरात के जिस दिन इमरान खान कॉल दे देता है एहतजाज की, अब एहतजाज की कॉल आती है, साथ आप डर के मारे मुज़ाकरात की बातें करने। ये ड्रामा है, ये झूठ है, ये झूठ बोल रहे हैं। इमरान खान ने कई दफ़ा कहा ये झूठ बोलते हैं। इमरान खान ने कहा कि इन लोगों से क्या बात करनी फॉर्म 47 वालों के। अभी कैसे मुमकिन है कि आप सड़कों पे आके सरेआम रियासत को ललकारें और फिर उसी रियासत से तवक्को रखें कि वो आपसे बात भी करे। आप दुश्मन मुल्क के मीडिया में बैठ के अपने मुल्क को धमकियां देंगे तो क्या बदले में आपको इनाम और कराम मिलेगा? अब पाकिस्तान में इंतशार बर्पा करने के इरादे जाहिर करेंगे तो हुकूमत आपको फ्री हैंड देती जाएगी। आप ये धौंस धांधली ब्लैकमेलिंग अब नहीं चलेगी। अलीमा खान के लिए यह समझना जरूरी है कि पीटीआई में अब वो दमखम नहीं रहा। अगर 90% पाकिस्तानी पीटीआई के साथ होते तो इमरान खान की बहन प्लास्टिक सूट पहनकर अडियाला जेल के बाहर यूं खार ना हो रही होती। मैं आपको बताऊं, अनकरीब पीटीआई के पैरों तले जमीन निकलने वाली है। पीटीआई के भगोड़े रहनुमाओं ने वजीर आजम शहबाज शरीफ को एक खत लिखकर शाह महमूद कुरैशी को पेरोल पे रिहा करने की तजवीज़ दी है। हैरानकुन बात यह है कि इस खत में इमरान खान की रिहाई का कोई तस्करा ही नहीं, कोई तजवीज़ ही नहीं दी गई, कोई मुतालबा ही नहीं किया गया। खैर से मुर्शद नंबर 2 जेल से निकल आए तो मुर्शद नंबर 1 की सियासी मौत वाक़ई हो जाएगी। पीटीआई के इतने हिस्से बखिए होंगे कि खुद पीटीआई को भी समझ में नहीं आएगी कौन हकीकी कायद और कौन जाली। और ये हकीकी आज़ादी, ये इनकलाब, ये लॉन्ग मार्च, ये सब बढ़ जाएगा। पाकिस्तान को एक जदीद रोशन ख्याल और मुआशी और अस्करी तौर पर ताकतवर रियासत बनाना चाहते हैं या पे मदारिस्तान में तब्दील करना चाहते हैं। पाकिस्तान ने जब भी इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश की तो उलमाए कराम ने इस पर सख्त इज़हार राय किया। हाल ही में मुल्क भर के उलमाए कराम का इस्लामाबाद में एक इज्तिमा हुआ। होना तो ये चाहिए था कि इस इज्तिमा में उलमा मदारिस की अहमियत बयान करते और हुकूमत के साथ बैठ के मुतनाज़ा मामलात को सुलझाते, लेकिन इस इजलास के एलामिये में न सिर्फ नई आईनी तरामीम की शरीयत से मुतासादिम करार दिया गया बल्कि मुल्क की खारजा पॉलिसी और बाज़ रियासती मामलात पे भी तनकीद की गई। इस इजलास के एलामिया में हुकूमत को सिफारिश भी की गई कि वो गाजा में पाक फौज के दस्ते ना भिजवाए। मुझे नहीं पता है हुकूमत इस मुतालबे का क्या जवाब दे, लेकिन मेरे खबर यह है कि अभी तक तो रियासत पाकिस्तान ने गाजा के लिए बनने वाली बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स का हिस्सा बनने का कोई फैसला नहीं किया, ना ही पाक फौज के दस्ते गाजा भिजवाए जाएंगे। और इस इज्तिमा की सबसे हैरानकुन बात जो है मौलाना फजल रहमान का खिताब था, जिसमें उन्होंने अफगानिस्तान पर स्ट्राइक्स की पुरजोर मुखालफत की। पहले आप इनकी गुफ्तगू सुन फिर बात कर लें। अपने दुश्मन के मराकज़ पर स्ट्राइक किया है और आप इसको एक जायज बयानिया कहते हैं, तो हिंदुस्तान आपसे कहता है कि मैंने बहावलपुर में हमला किया है, मैंने मुरीद में हमला किया है, मैंने कश्मीर में हमारे खिलाफ कार्रवाइयां करने वालों के मराकज़ पे हमले किए हैं। आप उस पर एतराज क्यों कर रहे हैं? और अगर आप उस पर एतराज करते हैं और इधर से आपका यही इल्जाम अफगानिस्तान के हवाले से है, दोनों में आप कैसे मुताबिकत पैदा करेंगे?
آپ نے سنا مولانا فضل الرحمان کی نظر میں کابل اور خوست میں پاکستانی اسٹرائکس اور مرید کے بھالپور اور اسلام آباد میں بھارتی میزائل حملوں میں کوئی فرق ہی نہیں ہے. مولانا کا واقعی اگر ان دونوں واقعات میں کوئی فرق نہیں تو سمجھتے تو کم از کم اتنا ہی بتا دے کہ پچھلے انتخابات کے دوران وہ جلسے جلوس کے لیے گھر سے کیوں نہیں نکلے. کس کا خوف تھا؟ کیوں اپنی احتجاجی مہم بیچ میں ہی چھوڑ کے کابل چلے گئے؟ کس نے ان کے بیٹے کو اغوا کرنے کی کوشش کی؟ مولانا کو آج طالبان رجیم کا غم کھا رہا ہے، آج انہیں افغانستان کی خود مختاری پامال ہونے کا دکھ ستا رہا ہے، لیکن جب افغانستان سے آنے والے درندے ہماری خود مختاری کو پامال کرتے ہیں، ہمارے بچوں کا خون بہاتے ہیں، تب آپ افغانستان سے احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ تب آپ کی زبان پہ تالے کیوں پڑ جاتے ہیں؟ پلیز، آپ ایک بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، آپ ٹی ٹی پی کے ساتھ کیے گئے امن معاہدوں کا حصہ رہ چکے ہیں. ٹی ٹی پی اور طالبان رجیم نے گٹھ جوڑ کر کے آپ ہی کے صوبے کو یرغمالہ بنا رکھا. آپ کے لیے آپ کے اپنے ہلکے نو گو ایریاز بن چکے ہیں. کم از کم آپ تو ان کی حمایت نہ کریں. آپ کئی سال تک کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہ چکے ہیں. کم از کم آپ تو کشمیر کوز کو بدنام نہ کریں. آپ دیکھیں، آپ کے جلسوں پہ حملہ ہوا، آپ کے لوگوں کو شہید کیا گیا، آپ کے لیڈران جو تھے وہ ان کا شکار بنے. اب کسی کشمیری مجاہد نے آج تک اپنے لوگوں پہ خود کا حملہ نہیں کیا. کشمیری مجاہدین اور ٹی ٹی پی میں ایک بنیادی فرق ہے، وہی فرق ہے جو ایک مجاہد اور دہشت گرد میں ہوتا ہے. اگر میری بات سے آپ اتفاق نہیں کرتے تو بھارتی میڈیا کی یہ بات سن لیں، آپ کو شاید آئیڈیا ہو جائے. In what could become a historic moment of reckoning for India's military establishment, 15 Indian Army officers have resigned, all within the last 72 hours. سنا آپ نے مقبوضہ کشمیر میں تعینات انڈین آرمی کے 15 افسر اس بات پہ استعفیٰ دے گئے کہ انہیں غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات پہ مجبور کیا جا رہا تھا. یہ خبر اس بات کی گواہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج ظلم ڈھا رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان نے ظلم کی مذمت کرنے کی بجائے الٹا مظلوم کو مورد الزام ٹھہرانا ہے. تو مولانا آپ سے تو مجھے یہ توقع نہیں تھی. پی ٹی آئی اور پاکستانی علماء کرام کی احتجاجی تحریک کی تیاریاں دیکھ کے بھارت نے ایک بار پھر جنگ کا راگ الاپنا شروع کر دیا. امریکن ٹیلی ویژن چینل CNN نے کل انڈین انٹیلیجنس ذرائع کے حوالے سے خبر دی ہے کہ پاکستان نے LOC کے ساتھ 6 عدد ڈرون یونٹس تعینات کر دی ہیں، اور اس کے جواب میں انڈین آرمی نے ایک آبدوز سے ایک ایسے لانگ رینج میزائل کا تجربہ کیا جو ایٹمی وار ہیڈ بھی لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کی رینج 3500 کلومیٹر ہے. اس کے ساتھ ہی انڈین چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے زمینی تنازعات کے حل کے لیے طویل مدتی جنگ کی تیاریاں شروع کرنے کا بھی اعلان کر دیا. We should be prepared to fight short duration, high intensity conflicts to deter terrorism, something like Operation Sindoor, that's one. Second, we should be prepared for a land-centric, long duration conflict because we have land disputes, yet try and avoid it. Third, we must exploit new domains and create asymmetry with our weaker adversary and yet not allow these asymmetries to be exploited by other nations. ظاہر ہے بھارت طویل جنگ مدت تک تو چائنا سے تو لڑ نہیں سکتا. پوری دنیا جانتی ہے تیاریاں کس کے لیے ہیں اور انڈیا کس زمینی تنازع کو حل کرنے کی بات کر رہا ہے. کشمیر اور سرکری کے ساتھ ساتھ انڈیا کی نظر اب بنگلہ دیش پہ بھی ہے. بھارتی ایجنٹس نے وہاں حالات اتنے بدتر کر دیے ہیں کہ الیکشنز کا انعقاد ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہو چکا ہے. انڈیا کو لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اب اس نے بنگلہ دیش پہ حملے کی حماقت کی تو پھر اس کا جواب 3 طرف سے آئے گا. یہ آپ کو میں لکھ کر دے دیتا ہوں. مجھے کامنٹس اپنی رائے دیجیے گا، اور جو میں نے ریکویسٹ کی تھی اس کو چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.